हम लोग इस दुनिया में अगर कोई सिस्टम क्रिएट करते हैं या कोई इदारे की बुनियाद रखते हैं या कोई फैक्ट्री या कंपनी खड़ी करते हैं तो उसमें होने वाले तमाम कामों का हम रिकॉर्ड रखते हैं। उसमें जो सामान हमें ज़रूरत में होता है वो जो परचेज करते हैं उस सामान को भी रिकॉर्ड में लाते हैं और उसके साथ साथ हम जिस बिल्डिंग में ऑफिस बनाते हैं या कंपनी बनाते हैं या फैक्ट्री बनाते हैं या इदारा बनाते हैं उस बिल्डिंग के इंफ्रास्ट्रक्चर का भी हम रिकॉर्ड रखते हैं और फिर वक्तन फवक्तन उसकी मेंटेनेंस का भी हम रिकॉर्ड रखते हैं। हम अपने एम्प्लॉयज़ का भी रिकॉर्ड रखते हैं, एम्प्लॉयज़ की तमाम एक्टिविटी का भी रिकॉर्ड रखते हैं। हम उन एम्प्लॉयज़ से मुताल्लिक, उसकी जॉब से मुताल्लिक, उसकी एक्टिविटी से मुताल्लिक तमाम तर चीज़ों का रिकॉर्ड रखते हैं और ये रखना पड़ता है। ये इदारे की बुनियादी इकाई में से है। तो ये जो रिकॉर्ड कीपिंग है ना, ये रिकॉर्ड कीपिंग इदारे के लिए इंतहाई लाजमी है। इसके बगैर इदारे चलते नहीं हैं। इदारा इदारा कहलाता नहीं है, कंपनी कंपनी नहीं कहलाती, सिस्टम सिस्टम नहीं कहलाता जब तक उस सिस्टम का कोई रिकॉर्ड मेंटेन नहीं किया जाए। उसकी हर एक्टिविटी का रिकॉर्ड जब तक मेंटेन ना हो तब तक वो सिस्टम सिस्टम नहीं कहलाता। तो ये जो दुनिया अल्लाह ताला ने बनाई है, ये कायनात जो रब पाक ने बनाई है, ये जो रब किबरिया ने इतना बड़ा सिस्टम बना के रखा है, तो आपको क्या लगता है कि इस सिस्टम का कोई रिकॉर्ड नहीं होगा? आलमे लोहे महफूज में इसकी तमाम तर फिजिबिलिटी मौजूद है और ये कुरान मजीद भी लोहे महफूज में मौजूद है। वहीं से यहाँ उतारा गया हमारी गाइडेंस के लिए। तो बाकी सहाइफ भी इसी तरह आलम में वो वहाँ से लोहे महफूज से उतारे गए। तो लोहे महफूज तो उसका बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर का और उसकी एक्टिविटी का एक फिजिबिलिटी सिस्टम है, लेकिन वो जो काम होता है उसका रिकॉर्ड जो है वो आलम मिसाल में रखा जाता है। और ये आलम मिसाल जो है ये है दूसरे आसमान पे आलम मलकूत में। अब ये आलम मलकूत में क्यों है? वो इसलिए कि आलम मलकूत दूसरा आसमान जो है यहाँ पे जन्नतें भी हैं, यहाँ दोज़खें भी हैं और यहाँ पे जो है वो मैदान महशर सजेगा। तो जब मैदान महशर सजेगा, जब एक दरबार लगेगा, तो उस दरबार से मुताल्लिक जो जो काम होगा उस काम का रिकॉर्ड सारा वहाँ सामने रखा जाएगा। तो वो रिकॉर्ड पहले से वहाँ तैयार होता है और वहाँ रखा जाता है। ये आलम मिसाल के हवाले से बहुत से लोग जानते नहीं हैं। वहाँ अल्लाह ताला हमें हमारे अमाल जो दिखाएगा, हमारी तमाम तर एक्टिविटी हमें दिखाएगा, हमारी तमाम तर कारकर्दगी हमें दिखाएगा, हमारे दिन और रात का तमाम तर रिकॉर्ड और डेटा अल्लाह ताला ने वहाँ उस आलम मिसाल में महफूज कर रखा है। और रिकॉर्ड कीपिंग लाइब्रेरी है। उस लाइब्रेरी में हर इंसान का हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके और आखिरी इंसान तक का तमाम रिकॉर्ड मौजूद है। और उस इंसान से वाबस्ता चरिंद परिंद, हैवानात, फसलें, फल, मेवे, फूल, खेत खलियान, बारिशें, समंदर, दरिया, सहरा, ये पहाड़,
یہاں تک کہ جنات اور ملائکہ بھی جو اس بندے کی لائف میں اٹیچ ہوئے، انوالو ہوئے، ایکٹیو ہوئے، یا اس کے سپورٹر بنے یا اس کے اینیمی بنے، وہ تمام چیزوں کا ریکارڈ عالم مثال میں موجود ہے۔ اور عالم مثال کے اس ریکارڈ کی وجہ سے بروز حشر ہماری ایک ایک چیز، ہمارا ایک ایک پل، ہمارا ایک ایک لمحہ جو ہے وہ پورا ویڈیوگرافی کی صورت میں ہمارے سامنے لا کے کھڑا کیا جائے گا۔ اور یہ باطن کے ریکارڈ ہیں، باطن کی لائبریری ہے، تو یہ باطن کے معاملات جس پہ منکشف کیے جائیں صرف وہی دیکھ پاتا ہے۔ یہ قدرت کا کمال ہے کہ وہ جیسے آپ کے ذہن میں خیال اتارتا ہے، وہ جیسے آپ کو سوچیں عطا کرتا ہے، آپ کی سوچ کوئی دوسرا نہیں سوچ رہا ہوتا، آپ کا خیال کوئی دوسرا نہیں کر رہا ہوتا، آپ کے تصورات کے مناظر کسی دوسرے کے تصور میں سیم ویسے نہیں ہوتے جیسے آپ کے تصور میں ہے۔ آپ کسی بھی شہر کا تصور کریں، کسی بھی علاقے کا تصور کریں، اور آپ کے ساتھ 10 بندے اور بھی تصور کر رہے ہوں، اور جب ان سے پوچھیں کہ آپ نے اپنے تصور میں جو دیکھا اسے ایکسپلین کریں، تو ان کی ایکسپلینیشن کا منظر کچھ اور بیٹھے گا، آپ کا کچھ اور بیٹھے گا۔ بالکل اسی طرح عالم مثال کی لائبریری سے نکلنے والا وہ ڈاکومنٹ، وہ ڈیٹا آپ کے اوپر منکشف ہوگا۔ یہ خدا کی پردے داری کا ایک عجیب انداز ہے۔ وہ مالک جو اپنے بندے کی اتنی حیا کرتا ہے کہ اسے کھلے عام رسوا نہیں کرتا، اسے کھلے عام رسوا نہیں کرتا، اس کی ہر حال میں پردہ داری رکھتا ہے۔ تو بندے کو بھی چاہیے نا اپنی ذات کی پردے، جب اس نے تیری پردہ داری رکھی ہے تو اپنی پردہ داری رکھ، اور ساتھ ساتھ اس کی مخلوق کی بھی پردہ داری رکھ۔ اگر آپ کسی کی پردہ داری نہیں رکھتے ہو تو ایسے میں عالم مثال میں آپ کی پردہ داری نہ رکھنے کا ریکارڈ چلا جاتا ہے، اور جب آپ کی پردہ داری نہ رکھنے کا ریکارڈ وہاں ایک دفعہ درج ہو گیا تو جن جن معاملات میں آپ نے پردہ داری نہیں کی، اس طرح کے معاملات جو آپ کی لائف کے ہیں وہ وہاں پہ منکشف ہوں گے اور سب کے سامنے ہوں گے۔ پھر شرمساری کا کیا عالم ہوگا، شرمندگی کا کیا عالم ہوگا، لجاجت کا کیا عالم ہوگا۔ لہذا یہ بڑی فکر کی بات ہے کہ ہمارا ہر ریکارڈ جیسے موبائل میں آتا ہے، جیسے ویڈیو میں آتا ہے، جیسے پکچرز میں آتا ہے، جیسے ادارے اپنی فائلوں میں ڈالتے ہیں، بالکل اسی طرح ہمارا ریکارڈ وہاں تیار ہو رہا ہے، اور اسی ریکارڈ نے بروز حشر ہمارا سارا کچا چٹھا کھول کے رکھ دینا ہے۔